बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जमील फ़ारूकी साहब की, जो इस वक्त गिरफ़्तार हैं। वो जिस मामले में भी गिरफ़्तार हैं, जो भी वजूहात बनी उस पर हम अलग डिस्कस करेंगे, लेकिन उनका ये कहना और उनके फॉलोअर्स का ये कहना कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को उनके बारे में आवाज़ उठानी चाहिए, ये बिल्कुल सही बात है। नाज़रीन, जब जमील फ़ारूकी साहब ने तहरीक लबैक पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाई, अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के लिए आवाज़ उठाई, तो वो इस दौर से भी ज़्यादा मुश्किल और कठिन दौर था। वो आप सबको मालूम है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिन पर तशद्दुद हुआ जेलों के अंदर, क्या वो तमाम लोग इस जो जलाओ घिराव हुआ था, तोड़ फोड़ हुई थी, क्या उसमें शामिल थे? एक बंदा भी शामिल नहीं था। वो तोड़ फोड़ और जलाओ घिराव करने वाले कौन थे? वो मुस्लिम लीग नून के भेजे हुए हुंटे थे, जिनकी वजह से तहरीक लबैक पाकिस्तान पर फिर पाबंदी भी लगी थी, क्योंकि मुस्लिम लीग नून को पंजाब में यह खौफ था कि इनको जो शिकस्त हुई वो तहरीक लबैक पाकिस्तान की वजह से हुई, और तहरीक लबैक पाकिस्तान ही इनका वोट तोड़ती है, क्योंकि ये मुस्लिम लीग नून है। मुस्लिम लीग नून जो इस पाकिस्तानी अवाम को, इस पंजाब की अवाम को चूतिया बनाकर इस्लाम के नाम पर वोट हासिल करती रही, और इनके जो काम थे वो इस्लाम मुखालिफ काम थे, और इन लोगों ने खत्म नबूवत पर भी डाका मारा, और इन लोगों ने मुमताज़ कादरी को भी तख्तेदार पर लटकाया। ये आप सबको मालूम है। तो जमील फ़ारूकी साहब ने जब अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के बारे में आवाज़ उठाई, तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान के बारे में आवाज़ उठाई, शूरा के हक में आवाज़ उठाई, तो उस वक्त भी इनके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए। मुबश्शिर लुकमान साहब के हुए, समी इब्राहिम साहब के हुए, और इन साहब के भी हुए, जमील फ़ारूकी साहब के। लेकिन ये डटे रहे, और इसने सोशल मीडिया पर धड़ल्ले के साथ तहरीक लबैक पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाई। हत्ता के इन्होंने ट्विटर पर एक स्पेस बनाई, और स्पेस बनाकर वहां पर तहरीक इंसाफ के लोग भी मौजूद थे, तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े सहाफ़ी हजरात मौजूद थे, लेकिन उन्होंने उनकी परवाह किए बगैर, उनकी मुखालफत के बावजूद वो तहरीक लबैक पाकिस्तान के लिए आवाज़ बुलंद करते रहे, और उस स्पेस में बैठकर ये बात करते रहे कि देखें, अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के जो हाथ में इस वक्त परचम है, वो परचम नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, वो ख़त्म नबूवत का है, और वो बंदा इस पर डटा हुआ है, वो पहरा दे रहा है, और उसके जितने भी मुतालबात हैं ये जायज़ हैं। हुकूमत फिल फौर इन मुतालबात को माने, तहरीक लबैक पाकिस्तान पर पाबंदी को उठाए, और वो अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को रिहा करे। तहरीक लबैक पाकिस्तान, उन्होंने कहा कि ये एक पॉलिटिकल पार्टी है, और इसने पाकिस्तान भर से वोट हासिल किए हैं, और कराची के अंदर उन्होंने मिसालें दी। उसके बाद जो भी मामला हुआ वो इमरान खान के साथ खड़े हो गए, यानी वो इमरान खान के साथ खड़े हो गए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उन्होंने कभी तहरीक लबैक पाकिस्तान के खिलाफ वीडियोस नहीं बनाई, तहरीक लबैक पाकिस्तान के खिलाफ कोई बयान नहीं दिया, अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के खिलाफ कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, शूरा पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, कारकुनान पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, यानी वो खामोशी के साथ वो खड़े हो गए। उन्होंने एक बयान दिया था कि देखें, जब भी जिसके साथ कोई मुश्किल वक्त आएगा मैं आवाज़ उठाऊंगा। तो इस पर उनका जो ख़ानदान है वो भी एक मजहबी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने भी ये आवाज़ बुलंद की कि तहरीक लबैक पाकिस्तान को जमील फ़ारूकी साहब के हक़ में आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। अब देखना यह है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के आला क़यादत क्या इस हवाले से अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब और मजलिस शूरा आवाज़ बुलंद करते हैं कि नहीं करते। जिस तरह से हाथ कड़ी लगाई गई जमील फ़ारूकी साहब को, और उन पर तशद्दुद किया गया, और उनके आपको मालूम है कि यहाँ पर निशान भी मौजूद थे तशद्दुद के, जो उनको थप्पड़ पड़े, तो ये एक बहुत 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 गलत हुआ उनके साथ। इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। वो एक सहाफ़ी हैं, अगर उनसे कोई गलती हुई
تو ایک طریقہ ہے کہ وہ قانون کے مطابق پکڑیں اور پکڑ کر اس کو سزا دیں جو سزا بنتی ہے۔ یہ نہیں ہے ناظرین، آپ نے دیکھا تھا کہ جب تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کو گرفتار کیا گیا تو ان کو وہاں پر پولیس نے لٹا لٹا کر تشدد کا نشانہ بنایا اور اس کے بعد ان کی ویڈیوز بنائی اور ویڈیوز کو پھر وائرل کیا گیا۔ پھر دوسرے کارکنان کو دکھایا گیا کہ آپ دیکھیں ان کے ساتھ یہ حشر ہو رہا ہے، ان کے ساتھ یہ حال ہو رہا ہے، ان کے ساتھ جیل میں یہ معاملات چل رہے ہیں۔ اگر آپ نے بھی دوبارہ اس طرح سے آواز اٹھائی، اگر باہر نکلے تو آپ کے ساتھ بھی یہی حشر ہوگا جو ان لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ یہ انہوں نے ڈرایا، یہ دھمکایا تحریک لبیک پاکستان کے لوگوں کو، اور پورے پاکستان نے پھر دیکھا کہ تحریک لبیک پاکستان کے لوگ پھر ڈرے نہیں، وہ اپنے موقف سے ہٹے نہیں، وہ ڈٹ کر کھڑے رہے اور ان سزاؤں کو، ان جیلوں کو برداشت کیا۔ اب جمیل فاروقی صاحب جس طرح سے وہ رو رہے تھے، انسان کو دکھ ہوتا ہے کہ جب وہ بے گناہ گرفتار ہو۔ رانا ثناءاللہ کے خلاف ویڈیو بنانا یہ کہ گناہ کا کام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک جہاد کا کام ہے۔ اس کے خلاف آواز اٹھانا ایک جہاد ہے، اور یہ جہاد جو لوگ کر رہے ہیں ان کو میں سلام پیش کرتا ہوں، کیونکہ یہ ایک ظالم انسان ہے، اور اس کے جو کارنامے وہ آپ سب کو معلوم ہے کہ اس نے قادیانیوں کے بارے میں کیا کہا تھا۔ یہ بھی آپ دیکھیں، یہ بھی آپ سنیں۔ تو ناظرین، جمیل فاروقی صاحب کی قربانیاں ہیں، اور یہ قربانیاں انہوں نے مشکل وقت میں دیں، وہ وقت جب اپنوں نے بھی یہ تحریریں لکھ کر دے دیں، جمع کرا دیں کہ ہمارا اس تحریک سے کوئی تعلق نہیں۔ ریٹن بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھنے والے یہ لکھ کر دے گئے کہ ہمارا اس تحریک سے کوئی تعلق نہیں، وہ آپ سب کے سامنے ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ سن بھی سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایک صحافی ہو کر، اس کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق بھی نہیں تھا، اس نے بلا خوف آواز بلند کی، آواز بلند کر کے دکھائی، اور پوری قوم کو بھی دکھایا، اور پوری دنیا کو تحریک لبیک پاکستان کا اصلی چہرہ دکھایا، اور اصلی چہرہ دکھا کر یہ ثابت کیا کہ وہ حق کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ علامہ سعد حسین رضوی صاحب بے گناہ تھے، بے گناہ ہیں اور بے گناہ رہیں گے۔ جو اس وقت معاملات ہوئے، جو معاملات چل رہے تھے، اور اس کے بعد علامہ سعد حسین رضوی صاحب رہا ہو کر ہے، تو انہوں نے علامہ سعد حسین رضوی صاحب کا بھی ایک انٹرویو لیا، شورا کا بھی انٹرویو لیا، اور یہ انٹرویو لے کر قوم کو سنایا، قوم کو بتایا کہ ان کے ساتھ کیا کیا معاملات ہوئے۔ لہذا میں تو جمیل فاروقی صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، جو وہ اریسٹ ہوئے ہیں، جو ان پر تشدد ہوا ہے، اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں، چاہے وہ جو کچھ بھی ہوں، جس کے لیے بھی آپ وہ آواز اٹھائے، لیکن انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کے حق میں آواز اٹھائی۔ ان کا یہ ایک بہت بڑا احسان ہے، احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے، فراموشی نہیں ہوتا۔ لہذا میں تو جمیل فاروقی صاحب کے ساتھ کھڑا ہوں، اور میں اس کے لیے آواز بلند کرتا ہوں کہ جو بھی اس کے ساتھ ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے، یہ زیادتی ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی نیوز جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوئی ہے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی شیئر کر دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے تو میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔